यूरोपीय यूनियन की तरफ से पाकिस्तान को दिया गया स्टेटस जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस GPS प्लस ख़त्म करने की धमकी दी गई है। पाकिस्तान को यूरोपीय यूनियन की तरफ से ये धमकी क्यों दी गई है, इस धमकी के ऊपर अमल करते हुए अगर पाकिस्तान का ये स्टेटस यूरोपीय यूनियन की तरफ से ख़त्म कर दिया गया तो इससे पाकिस्तान को क्या नुकसान होगा, क्या पाकिस्तान और पाकिस्तानी इस नुकसान को बर्दाश्त कर पाएंगे या इसके खसारे को देखते हुए यूरोपीय यूनियन के सामने अपना सर तस्लीम खम कर देंगे। हम आज एक रिपोर्ट पेश करते हैं जिसमें GPS प्लस के हवाले से पूरी तफसीलात आपके सामने पेश की जाएगी और उसके आखिर में ये तज्ज़िया किया जाएगा, मुख्तसरन तज्ज़िया किया जाएगा कि पाकिस्तान को यूरोपीय यूनियन के मुतालबात तस्लीम कर लेने चाहिए या नहीं। यूरोपीय पार्लियामेंट ने गुज़श्ता दिनों एक करारदाद की भारी अक्सरियत से मंजूरी दी जिसमें पाकिस्तान को दिए गए GSP प्लस स्टेटस पर नज़रसानी करने का कहा गया है। करारदाद में कहा गया था कि पाकिस्तान में ऐसे कवानीन हैं जो अक़लियतों और बुनियादी हकूक़ के मुनाफी हैं। 1971 में अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस एंड ट्रेड एंड डेवलपमेंट ने करारदाद मंजूर की कि यूरोपीय ममालिक तरक्की पजीर ममालिक की बरामदात बढ़ाने और वहाँ पर रोज़गार के मौक़े पैदा करने के लिए उन ममालिक की मसनूआत को यूरोपीय मंडियों तक रसाई दें, जिसके बाद से जनरलाइज्ड स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस का आगाज़ हुआ, जिसके तहत यूरोपीय मंडियों तक पहुंचने वाली मसनूआत के ड्यूटी टैरिफ को ख़त्म या उनमें कमी कर दी जाती है। जिस मुल्क को भी ये दर्जा दिया जाता है इसे इंसानी हकूक़, मज़दूरों के हकूक़, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ और गवर्नेंस में बेहतरी समेत 27 बैनुल-अक़वामी मुआहिदों की तौसीक़ करना होती है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बुनियादी असूलों के तहत सनतों और कारखानों में यूनियन साजी को यकीनी बनाना होगा, जबकि जबरी या रज़ाकाराना मुशक्क़त, चाइल्ड लेबर, काम की जगह पर जिन्स, रंगो नस्ल, अक़ीदे की बुनियाद पर इम्तियाज़ी तर्ज़ अमल को ख़त्म करना होगा। इन 27 कन्वेंशंस की खिलाफ वर्जी की सूरत में यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान को दी जाने वाली इस सहूलत पर नज़रसानी करने की मजाज है। सिर्फ यही नहीं बल्कि इन मामलात पर यूरोपीय यूनियन को मॉनिटरिंग और उसकी रिपोर्टिंग को बग़ैर किसी तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार के मानना पड़ता है और इस सिलसिले में यूरोपीय यूनियन के साथ तावन भी नागुज़ीर है। यूरोपीय यूनियन वक्तन फ़वक्तन इन शराइत पर अमल दरामद का जायज़ा लेता रहेगा और इन पर अमल दरामद ना होने की सूरत में GSP प्लस का स्टेटस वापस भी लिया जा सकता है। पाकिस्तान को GSP प्लस का दर्जा 2013 में मिला, ताहम इसके फ़वाइद 1 जनवरी 2014 से 2017 तक ड्यूटी फ्री रसाई के तौर पर हासिल हुए, जिनमें बाद अज़ां 2 मरतबा तोसी की जा चुकी है। पाकिस्तान इससे पहले यूरोपियन मार्केट के लिए 2002 से 2004 के दरमियान GSP स्कीम के फ़वाइद समेटता रहा है, मगर GSP प्लस पाकिस्तान के लिए इस वक्त ख़त्म कर दी गई जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में इसको चैलेंज किया गया। इस तरह से इस सहूलत का पाकिस्तान से ख़ात्मा हो गया। उस वक्त पाकिस्तान के अलावा आर्मीनिया, बोलीविया, कैप वर्दे, कोस्टा रिका, एक्वाडोर, एल सल्वाडोर, जॉर्जिया, ग्वातेमाला, मंगोलिया, पनामा, पैराग्वे और पेरू जैसे ममालिक GSP प्लस की सहूलत से मुस्तफ़ीद हो रहे थे और आज भी हो रहे हैं। वज़ारत तिजारत के मुताबिक 2014 से GSP प्लस के आगाज़ से ही यूरोपीय यूनियन में पाकिस्तानी बरामदात में 65% का इजाफ़ा देखा गया, जबकि यूरोपीय यूनियन से दरामदात में 40% इजाफ़ा हुआ है। वज़ारत ख़ज़ाना के 2019
2019-20 کے اقتصادی سروے کے مطابق گزشتہ مالی سال میں ڈالر کے مقابلے میں یورو کی قیمت میں بھی کمی کے باوجود پاکستان یورپی منڈیوں میں اپنی تجارت بڑھانے میں کامیاب ہوا ہے۔ ویلیو ایڈڈ مصنوعات کے ساتھ پاکستان کی یورپی یونین کو برآمدات میں 6.9% اضافہ ہوا۔ معاشی پاکستان یورپی منڈیوں میں کم و بیش 8 ارب ڈالر کی مصنوعات برآمد کرتا ہے، جبکہ وہاں سے درآمدی بل 5 ارب ڈالر کا ہے۔ دنیا کے بہت کم ممالک ہیں جن کے ساتھ ہمارا تجارتی حجم مثبت رہتا ہے اور ہمیں وہاں خسارہ نہیں ہوتا۔ ان میں ایک امریکہ اور ایک یورپ ہے۔ ہمارا یورپ کے ساتھ کم و بیش 3 ارب ڈالر کا سرپلس ہے۔ باقی ساری دنیا کے ممالک میں ہم تجارتی خسارے میں ہیں۔ اگر یورپی یونین GSP پلس سٹیٹس کی سہولت واپس لیتا ہے تو خدشہ ہے کہ یہ سرپلس ختم ہو جائے گا، تاہم اس وقت اس مسئلے کو زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے۔ اگر خالصتاً تجارتی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو پاکستانی درآمدات میں 10 سے 15% کمی آئے گی۔ کیا پاکستان اس کمی کو، اس نقصان کو برداشت کر سکتا ہے؟ پاکستان کو آج پائی کی ضرورت ہے، ایک روپے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی معیشت زبوں حال ہے۔ پاکستان میں معیشت کو کھڑا کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں معیشت کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، استحکام اس میں لانے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کا GSP پلس درجہ ختم نہ کیا جائے۔ اس کے لیے پاکستان کو جو بھی کرنا پڑے وہ ضرور کرنا چاہیے، مگر یورپی یونین کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے؟ اس کا ہر ایک مطالبہ مانا جا سکتا ہے، اس کی ہر بات مانی جا سکتی ہے، مگر یورپی یونین کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، پاکستان میں اقلیتوں کا تحفظ نہیں کیا جا رہا، اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے۔ اس چیز کو لے کے یورپی یونین کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان میں سزائے موت کا خاتمہ کر دیا جائے۔ ایک طرح سے پاکستان میں کافی عرصہ سے سزائے موت پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ ایک طرح سے اس مطالبے کو تقریباً تسلیم ہی کیا جا چکا ہے، لیکن پاکستان کی طرف سے اپنے آئین اور قانون میں سزائے موت کو ختم نہیں کیا گیا۔ دوسرا جو سب سے بڑا مطالبہ یورپی یونین کا ہے وہ ناموس رسالت قانون کے حوالے سے ہے۔ ناموس رسالت قانون کے حوالے سے ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ امتیازی قانون اقلیتوں کے خلاف استعمال ہوتا ہے، اس کو بھی ختم کر دیا جائے۔ تو یہاں پہ مقابلہ ہے، موازنہ ہے ہماری معیشت کا اور ہمارے ایمان کا۔ ہم معیشت کو، ڈوبتی ہوئی معیشت کو دیکھ سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی قطعی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ چاہے جائے کہ اس قانون کا خاتمہ کر دیا جائے جس کا یورپی یونین کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ہم ہر چیز برداشت کر سکتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی قطعی طور پر برداشت نہیں کر سکتے۔ اس قانون کا خاتمہ قطعی طور پر نہیں کر سکتے۔ ہم مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ ناموس رسالت قانون میں نہ صرف یہ کہ کمی نہیں کی جائے گی، خاتمہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس کو مزید سخت بنانے کی ضرورت ہے تاکہ کوئی بھی گستاخ رسول اس سزا سے نہ بچ سکے جو گستاخی کی صورت میں اس کو دی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔